जब करबला में तमाम शहजादे एक के बाद एक शहीद होते चले गए तो अब हजरत इमाम हुसैन के सामने उनके जिगर के टुकड़े हजरत अली अकबर खड़े थे। आखिर उस बाप ने अपने जवान बेटे को मैदान करबला की इजाजत कैसे दी? अब हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के सामने आपके नूर नजर हजरत अली अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हो हाजिर हैं। वो मैदान करबला में जाने की इजाजत तलब कर रहे हैं, बार बार अर्ज कर रहे हैं और इजाजत के लिए इसरार कर रहे हैं। ये एक निहायत रिक्कत अंगेज लम्हा था। एक तरफ शफीक बाप खड़ा है और दूसरी तरफ जवान बेटा जो राह हक में अपनी जान कुर्बान करने की इजाजत मांग रहा है। ये वही बेटा था जिसकी हर ख्वाहिश हमेशा पूरी की जाती थी, जिसे कभी इनकार का सामना न करना पड़ा था। मगर आज मामला कुछ और था। आज इजाजत का मतलब मैदान जंग में जाना, अपनी गर्दन अल्लाह की राह में पेश करना और शहादत का जाम नोश करना था। हजरत अली अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु का शौक शहादत इस कदर बढ़ चुका था कि वो हर हाल में मैदान में जाने के ख्वाहिशमंद थे। आखिरकार हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने दिल पर पत्थर रखकर इजाजत अता फरमा दी। फिर हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने मुबारक हाथों से हजरत अली अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु को घोड़े पर सवार किया, उनका असलहा दुरुस्त फरमाया, खुद जुर्रा पहनाई, सर पर खुद रखा, कमर पर तलवार बांधी, नेजा उनके हाथ में दिया और अपने जिगर के टुकड़े को मैदान करबला के लिए रुखसत किया। इस वक्त अहले बैत रजी अल्लाह ताला अन्हुम के खैमों में एक अजीब कैफियत थी। खानदान के बहुत से अजीज पहले ही शहीद हो चुके थे और अब ये रोशन चिराग भी अपने अहले खाना को आखिरी सलाम कहकर मैदान करबला की तरफ रवाना हो रहा था। अब मैदान करबला में हजरत अली अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने घोड़े पर जलवागर हुए। आपकी जवानी, वक़ार और हुस्न देखने वालों को हैरान कर रहा था। चेहरा मुबारक की ताबानी गोया चांद की रोशनी को भी मांद कर रही थी और आपका बुलंदुबाला कद्दो कामत रेगिस्तान करबला में एक मुनफरिद शान पेश कर रहा था। रिवायात में आता है कि हजरत अली अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु शक्ल सूरत, अखलाक और गुफ्तार में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे ज्यादा मुशाबा थे। जब अहले बैत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार के मुश्ताक होते तो हजरत अली अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु को देखकर अपने दिलों को तसल्ली देते थे। मगर अफसोस, इसी हुसीन और जमील नौजवान के मुकाबले में वो लोग खड़े थे जिनके दिल सख्त हो चुके थे। वो न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे के खानदान का एहतराम कर रहे थे, न उस अजीम निस्बत की कदर पहचान रहे थे। हजरत अली अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने मैदान में पहुंचकर दुश्मन की सफ़ों पर नजर डाली, अपनी तलवार संभाली और बुलंद आवाज से फरमाया, नहनु अहलुल बैत औला बिन नबी, हम अहले बैत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे ज्यादा हकदार और करीब हैं। जब हजरत अली अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, नहनु अहलुल बैत औला बिन नबी, तो गोया मैदान करबला की फजा गूंज उठी। रेगिस्तान की खामोशी इस सदा से लरज उठी। मगर अफसोस कि जिन दिलों पर इनाद और दुश्मनी की मोहर लग चुकी थी, उन पर इस ऐलान का भी कोई असर न हुआ। लश्कर मुखालिफ के चंद सिपाहियों ने उमर बिन साद से पूछा, ये सवार कौन है? इसकी हैबत ऐसी है कि बहादुरों के दिल भी लरज रहे हैं और इसकी शान व वक़ार हर नजर को अपनी तरफ मुतवज्जे कर रहा है। उमर बिन साद ने जवाब दिया, ये हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु के फरजंद हजरत अली अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु हैं। शक्ल, सूरत, अखलाक और सीरत में अपने नाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ज्यादा मुशाबहत रखते हैं। ये सुनकर लश्कर के बाज लोगों के दिलों में एक लम्हे के लिए इस्तिराब पैदा हुआ। उन्हें एहसास हुआ कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान के एक अजीम नौजवान के मुकाबले में खड़े हैं और ऐसे मुअज़्ज़िज़ मेहमान के साथ ये सलूक इंतहाई जुल्म और बेमुरव्वती है। लेकिन दुनिया की मोहब्बत, इब्न ज़ियाद के वादों, यजीद के इनाम इकराम और मालो दौलत की हिर्स ने उन लोगों को इस तरह अपनी गिरफ्त में ले लिया था कि वो अहले बैत अतहार की अज़मत व शान को खूब जानते हुए भी अपने ज़मीर की आवाज़ को दबा बैठे।
دوستو آج ہم نے آپ کے لیے ایک نہایت ہی اچھی ایک عطر لانچ کی ہے جس کا نام ہے الحیا۔ اگر آپ ایسی خوشبو کی تلاش میں ہیں جو نرم، کریمی، میٹھی اور کرسپی لگے تو الحیا آپ کے لیے ایک بہترین انتخاب ہے۔ آپ یقین نہیں کریں گے، یہ میری پرسنل ایک عطر ہے جو میں خود پرسنلی یوز کرتا ہوں۔ دور سے ہی لوگوں کو پتا چلتا ہے کہ اس نے ایک نہایت ہی ایک خاص خوشبو لگائی ہے۔ اگر آپ کو یہ عطر چاہیے، نیچے ڈسکرپشن میں واٹس ایپ نمبر ہے، اس پر کلک کیجیے اور ہم آپ کا آرڈر ڈیلیور کر دیں گے۔ ابن زیاد کے وعدوں، یزید کے انعام و اکرام اور مال و دولت کی حرص نے ان لوگوں کو اس طرح اپنی گرفت میں لے لیا تھا کہ وہ اہل بیت اطہار کی عظمت و شان کو خوب جانتے ہوئے بھی اپنے ضمیر کی آواز کو دبا بیٹھے۔ انہیں اپنے اعمال کے انجام اور آخرت کی رسوائی کا احساس تھا۔ اسی دوران حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میدان میں بلند آواز سے مبارز طلب فرمایا۔ آپ کی للکار پورے میدان میں گونج اٹھی، مگر مخالف لشکر کی صفوں میں عجیب خاموشی چھا گئی۔ کسی میں یہ ہمت نہ تھی کہ آگے بڑھتا، اور نہ کسی کے دل میں اتنا حوصلہ تھا کہ اس جوان اہل بیت کے سامنے آ کھڑا ہوتا۔ جب حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ مخالف لشکر میں سے کوئی بھی مقابلے کے لیے آگے نہیں بڑھ رہا، تو آپ نے اپنے گھوڑے کی باگ سنبھالی اور نہایت جرأت و استقامت کے ساتھ میدان میں پیش قدمی فرمائی۔ جس سمت آپ کا رخ ہوتا، مخالف صفوں میں کھلبلی مچ جاتی۔ آپ کی جرأت، شجاعت اور بے مثال بہادری نے دشمن کی صفوں کو منتشر کر دیا۔ ایک طرف سے حملہ کرتے تو صفیں بکھر جاتی، پھر دوسری جانب رخ فرماتے تو وہاں بھی دشمن سنبھل نہ پاتا۔ میدان میں ہر طرف شور برپا ہو گیا۔ بڑے بڑے جنگجو حیرت و خوف میں مبتلا ہو گئے، دلوں پر ہیبت طاری ہو گئی، اور بہت سے بہادروں کے حوصلے جواب دے گئے۔ کبھی نیزہ دشمن کی صفوں کی طرف پڑتا، کبھی تلوار حق و باطل کے درمیان فیصلہ کن انداز میں بلند ہوتی۔ دھوپ کی شدت، مسلسل معرکہ اور سخت گرمی کے درمیان حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہادری کے ساتھ میدان میں ڈٹے رہے۔ کچھ دیر بعد شدت پیاس نے آپ پر غلبہ کر لیا۔ آپ نے اپنے گھوڑے کی باگ موڑی اور اپنے والد ماجد حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، یا ابتا العطش، اے میرے محترم والد، پیاس نے بہت زیادہ ستایا ہے۔ یہ معمولی پیاس نہ تھی، 3 دن سے پانی بند تھا۔ تپتا ہوا ریگستان، شدید دھوپ، مسلسل جنگ اور بدن پر موجود ذرا و ہتھیار سورج کی تمازت سے آگ کی مانند گرم ہو چکے تھے۔ ایسے عالم میں اگر چند قطرے پانی بھی میسر آ جاتے تو جسم کو کچھ راحت مل جاتی۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے جگر کے ٹکڑے کی یہ کیفیت دیکھی، مگر پانی کہاں تھا جو اپنے لخت جگر کو پلاتے۔ آپ نے نہایت شفقت سے حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرہ مبارک سے گرد و غبار صاف کیا، پھر اپنی انگوٹھی نکال کر محبت سے ان کے دہنے مبارک میں رکھ دی تاکہ اس سے کچھ تسکین حاصل ہو جائے۔ والد کی محبت اور شفقت سے حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ حوصلہ ملا۔ پھر آپ دوبارہ میدان کربلا کی طرف متوجہ ہوئے اور بلند آواز سے پکارا، حل من مبارزن، ہے کوئی جو مقابلے کے لیے میدان میں آئے؟ پیارے ویورز، آج کی ویڈیو یہیں تک۔ اگلی ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ حضرت علی اکبر رضی اللہ عنہ دوبارہ میدان کربلا میں کیسے تشریف لے گئے۔ اور اگر آپ ایک بہترین، لانگ لاسٹنگ اور دل موہ لینے والی خوشبو کی تلاش میں ہیں تو الحیا پریمیم عطر ضرور آزمائیں۔ اس کی خوشبو دیر تک قائم رہتی ہے اور روزمرہ استعمال کے لیے بہترین انتخاب ہے۔ آرڈر دینے کے لیے نیچے دیے گئے واٹس ایپ لنک پر کلک کریں اور اپنا آرڈر آسانی سے بک کروائیں۔ انشاءاللہ آپ تک آپ کا آرڈر محفوظ طریقے سے پہنچا دیا جائے گا۔ جزاکم اللہ خیرن۔